मौजूद नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पेश खदमत एक नए टॉपिक के साथ आजकल एक कंट्रोवर्सी चल रही है मिर्ज़ा जहलमी के हवाले से कि जब से पीर अफजल कादरी ने उनके हवाले से फतवा दिया उनकी कांपें टांगने लगी और वो लोगों मतलब तरह तरह के लोगों से अपने लिए वीडियोस बनवा रहे हैं। हत्ता कि जो मुखालिफिन थे तारिक मसूद जैसे उनसे भी वीडियो पैगाम जारी किया और जो तारिक मसूद ने पैगाम दिया उसकी पिन पोस्ट के ऊपर भी मिर्ज़ा जहलमी का कमेंट है, क्योंकि अप्रिशिएट तो करना बनेगा ना उसका। पहले एंटी थे, अब ये एक ही मतलब अब मैं उसको क्या नाम दूं, एक ही चड्डी में घुस गए सारे या क्या उसको कहूँ मैं, मुझे समझ नहीं आ रहा क्या कहना चाहिए मुझे उस चीज़ के बारे में। लेकिन खैर इमरान रियाज भी कूद पड़ा, पीटीआई के सारा विंगी जो है वो मिर्ज़ा जहलमी के साथ खड़ा है। और तमाम मुसलमान ये बात जानते हैं कि मिर्ज़ा जहलमी की जो गुस्ताखियाँ है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम से लेकर सहाबा कराम, और सहाबा कराम में वो सबसे ज़्यादा जो क्रिटिसाइज उसका जो हदफ रहा है वह ज़्यादा अमीर माविया के बारे में रहा है। फिर उसके बाद उसने वलीउल्लाह के बारे में जो गुस्ताखाना चीज़ें की हैं, मतलब इतना डायरेक्ट इस्लाम के अंदर आप अमन का दर्ज देता है, प्यार का दर्ज देता है, लेकिन इतनी बड़ी हस्तियों के बारे में मोहतात रहना ये हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, क्योंकि आपका ईमान बर्बाद हो जाता है। लेकिन मिर्ज़ा ने जिस तरह बेबाकी के साथ इतना फॉरवर्ड होकर बातें की हैं, सबको मतलब एक वो कर दिया कि इसको इतनी छूट क्यों मिली हुई है। और अगर ऐसा ही है तो इसको मैदान में आना चाहिए ना, मीनारे पाकिस्तान पे इनेकाद करे, तमाम उलमा आ जाए। इतने सारे उलमा के खिलाफ बोलता है जबकि इसका ना कोई उस्ताद है ना कोई पता ही नहीं चलता, लेकिन दीनी खदमात कोई नहीं है, सिर्फ तनकीद करना जानता है मिर्ज़ा। इसी हवाले से इमरान रियाज जो इमरान खान के समले चहीते हैं, उन्होंने भी एक पैगाम दिया, वो पहले मुलाहिजा करें, फिर तारिक मसूद का पैगाम दिखाता हूँ आपको, तो आपको मज़ा आएगा कि ये क्या चबले मार रहे हैं। मतलब इमरान रियाज कह रहा है कि मैं इंस्पायर हुआ नमाज की तरफ मिर्ज़ा जहलमी की वजह से। उसका तो कोई काम ही नहीं है, वो तो सिवा तनकीद के अलावा कोई काम ही नहीं करता, उसकी फलाना वो सिर्फ उसका यही काम है, उसकी दीनी कोई खदमात नहीं है। तो चलिए वीडियो मुलाहिजा कीजिए। इस्लाम मोहब्बत का दर्स देता है, नफरत का दर्स नहीं देता। हाय हाय, नफरत नहीं फैलानी पूरे चाहिए। मुल्क में आग लगा दी। अभी एक और वाकया हुआ है, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब, मैं बहुत सारे उलमा इकराम को सुनता हूँ, गाड़ी चलाते हुए अक्सर सुनता रहता हूँ, मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू सुनने का मुझे मौका मिलता है। मैंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को भी सुना है और ये सारे दीन की तरफ बुलाते हैं। लेकिन मैं आपको सीरियसली एक बात बताऊं, मैं पिछले कई सालों से सारी नमाजें पढ़ता हूं अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये बात मैंने कभी आपको नहीं बतानी थी और ये मेरी और मेरे रब के बीच का मामला है, फिर भी बता दी। लेकिन आपको मैं सीरियसली बता रहा हूं कि मैंने जो बयान सुना जिसके बाद मैंने नमाज 5 वक्त की पढ़ना शुरू की, वो इंजीनियर मोहम्मद अली की थी। लेकिन सीरियसली मैं आपको बता रहा हूं कि कई सालों से जब मैंने नमाज बाकायदा पढ़ना शुरू की और मैं नमाज के अंदर अब छुट्टी नहीं करता, तो वो इंजीनियर साहब का एक बयान मैंने सुना था, उसके बाद मुझे अल्लाह ताला ने ये तौफीक दी है। हुआ क्या है कि इंजीनियर साहब के ऊपर ना सिर्फ कत्ल का फतवा जारी कर दिया गया है एक जानिब से, बल्कि उन्हें कत्ल करने के लिए इनाम का भी कह दिया गया है एक जानिब से, और उनके ऊपर हर तरफ से जलगार हो रही है, उनके ऊपर तौहीन मज़हब का मुकदमा भी दर्ज कर दिया गया है। क्यों? वजह यह है कि उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के किरदार के ऊपर बात कर दी, एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ। अंधे को भी नजर आ रहा है कि इस मुल्क में क्या हो रहा है। पाकिस्तान में ये फिरका वारियत की और इस तरह की चीजों की आग मत लगाइए, ये आग भड़केगी, आपके दरवाजे तक पहुंचेगी। नहीं, हमारे दरवाजे तक नहीं पहुंचेगी, आपके दरवाजे तक पहुंच चुकी, तो इसलिए आप एस्टेब्लिशमेंट और आर्मी को बार बार बीच में ना लाएं। अब देखिए, उन्होंने कहा कि मुझे उस बयान भी दिखाना चाहिए था, कौन सा बयान था जिससे आप इंस्पायर्ड होकर नमाज की तरफ चले गए। लेकिन ये चालबाजियां शुरू से जानते कि ये जो प्यार मोहब्बत की इतने उनको सुनते हैं, जबकि ये तहरीक लब्बैक के फुल खिलाफ तो कहते थे कि जी तहरीक लब्बैक वालों को टांगो, मारो इनको। तो हालांकि हज़रत अलैहिस्सलाम की नामूस के लिए वो सारे मामला उन लोगों ने की। अब तारिक मसूद का बयान आपको सुनाता हूँ, आपको वो भी सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इंजीनियर अली मिर्ज़ा वो ख़त्म हो गया से जो हमारे इख्तलाफात हैं, उलमा के इख्तलाफात हैं, वो सारी दुनिया को मालूम है। कट लग गया वीडियो में। जनाब इंजीनियर अली मिर्ज़ा के नज़रियात से हम मुत्तफ़िक़ नहीं हैं, घूम के वापस आ गया इसी सिलसिले में। लेकिन जब तक दलाइल का जवाब चल रहा था, मामला ठीक था। अब एक फतवा आया है सामने जो बड़ा फैलाया जा रहा है। एक मौलाना साहब की तरफ से फतवा दिया गया कि जी इंजीनियर साहब का कत्ल जायज़ है। तो मैं ये अपनी दीनी ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि हम इस फतवे से बिल्कुल मुत्तफ़िक़ नहीं हैं, और जितनी भी मेरी बड़े उलमा से बात हुई है, जहाँ तक मेरी रसाई थी, जिनसे मेरी बातचीत हुई है, वो कोई भी इस फतवे से मुत्तफ़िक़ नहीं है। तो लोग इस फतवे को उलमा का मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला ना समझें, क्योंकि हमारे मुल्क में पहले कत्ल व गारत बहुत हुई है। ये शरन किसी को इजाज़त नहीं है इसकी कि किसी भी शख्स को उठ के वो कत्ल कर दे। इंसानी जान का कत्ल, चाहे वो किसी भी मसलक से हो, किसी भी फ़िरक़े से हो, किसी भी मज़हब से हो, हम उसका कत्ल जायज़ नहीं समझते।
پاکستان میں قانون بنا ہوا ہے کہ کوئی بھی صحابہ کرام کی بے ادبی کرتا ہے، بالکل ایسا ہی ہے، کرتا ہے تو قانون بنا ہوا ہے. تو یہ سپریم کورٹ کا کام ہے، ہائی کورٹ کا کام ہے، جج کا کام ہے کہ وہ یہ فیصلہ کرے کہ کون گستاخ ہے اور کون گستاخ نہیں ہے، اور اس بیس پہ جو بھی پاکستان کا لا ہے، قانون ہے، وہ نافذ ہونا چاہیے. لیکن یہ جو ایک فتویٰ دیا گیا ہے کہ جی اٹھ کے قتل کر دیا جائے، یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. میرے بیسیوں اختلافات ہیں انجینئر علی مرزا سے، میرے کیا اہل سنت والجماعت کے علماء انجینئر علی مرزا کے عقائد کو درست نہیں سمجھتے، لیکن قتل و غارت کے فتوے دینا، انسانی جان غیر محفوظ ہو جائے ہمارے ملک میں، یہ بالکل جائز نہیں ہے. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور اس کو علماء کا فتویٰ نہ سمجھا جائے. ایسا نہ ہو کل کوئی سرپھرا اٹھے اور کسی انسان کو قتل کر دے گستاخی کی بیس پہ، بے ادبی کی بیس پہ. تو یہ بالکل غلط ہے. ہم اس کی بھرپور طریقے سے مذمت کرتے ہیں، اور علماء بھی، جہاں تک میری رسائی علماء سے ہوئی ہے، وہ بھی اس عمل کو جائز آپ نے ویڈیو ملاحظہ کی، طارق مسعود نے یہ کہا کہ بالکل قانونی ادارے ہیں اور ادھر وہاں پر یہ سارے معاملات ہونے چاہیے، کیونکہ یہ قاضی فیصلہ کرے گا اور حاکم کا یہ حق ہوتا ہے اس کا سر لینا، نہ کہ عام لوگوں کا. شریعت اسی چیز کے لیے کہتی ہے. ہاں اگر حاکم ہی نہ اس کا رزلٹ کرے، پھر جو یہ معاملہ نبی علیہ السلام کی حرمت کا، پھر جو امتی ہے اس میں آ جاتا ہے. ابھی سوال یہ ہے کہ ہم بھی تو یہی چاہتے ہیں کہ مرزا کو ادارے پوچھیں. بھائی آپ کس سے پوچھ کے حضور علیہ السلام کی شان میں، صحابہ کرام کی شان میں اتنے وہ جو گستاخانہ الفاظ بک رہے ہو، کس سے پوچھ کے؟ آپ کو کس نے یہ اجازت دی ہے؟ نہ وہ شخص کسی سے ڈیبیٹ کرنے کو تیار ہے، مفتی راشد کے ساتھ بیٹھ جائے وہ، لیکن اس کا ڈرامہ اتنا سنگین ہے کہ وہ کہتا کہ جی میرے پاس آ کر وہ بیٹھ جائے فلانا. حالانکہ چھوٹے چھوٹے یوٹیوبروں کو نا، جن کو کوئی نہیں جانتا، ان کو بیٹھ کے وہ بڑے مزے سے انٹرویو دے رہا ہوتا ہے. سریا گلے کا نا، مطلب اس میں بیٹھنے نہیں ہے. اس کا صاف نظریہ یہ، ایک تو شخص کسی سے ملتا نہ ہو تو بات سمجھ بھی آئے. وہ ٹی وی اینکروں سے مل رہا ہے، چھوٹے چھوٹے یوٹیوبروں سے مل رہا ہے، جن کے ابھی ایک ریسنٹ مرزا شاہ کے نام سے جس کو انٹرویو دو، غریب کے بچے کے پاس سبسکرائبر ہی نہیں دے، سب کو بٹھا لیتا ہے. اچھا وہ کیا چاہتا ہے کہ میری بات جتنے لوگوں تک یہ لے کر جائے گا وہ اتنے میرے گھیرے میں آئیں گے. بات صرف اتنی ہے. ہمارا بھی مطالبہ یہی ہے کہ یہ گستاخیاں ہیں تو ان کو عدالت ہی کلیریفائی کرے، اور جو یہ ایف آئی آر کٹ رہی ہے ان کو دیکھا جائے، ان کی نوعیت کو دیکھا جائے کہ یہ جو الفاظ بولے گئے اللہ کی شان میں، رسول اللہ کی شان میں، صحابہ کرام کی شان میں، ان کا عدالت ایکشن لے. ہم بھی یہی چاہتے ہیں. اس کے بعد سب کلیریفائی ہو جائے گا. اور جہاں تک رہی یہ کسی کا انڈیویجول معاملہ، اگر فتویٰ دیا تو وہ ادارے ہیں، اس کے لیے بھی وہ پوچھیں گے، پوچھ گچھ کریں گے. لیکن تعجب والی بات یہ ہے کہ کل آپ کا اختلاف تھا، آپ نے پتہ نہیں، آپ لوگ بھی ویورشپ لے رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد آپ بھی چپ ہو جاتے ہیں، پھر خود ہی نکل آتے ہیں، سمجھ سے بالا تر. ہم تو خود ہی کنفیوز ہو گئے ہیں. پھر لوگ علماء کو بدنام کر رہے ہوتے ہیں کہ علماء کی حرکتیں ایسی ہے. ہم کہاں جائیں، ہمیں تو یہ سمجھ نہیں آتا. لیکن خیر آپ لوگ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں دینا مت بھولیے گا. میں تو کنفیوز ہوں ٹوٹلی اس معاملے کے اندر نا. عمران ریاض، پوری پی ٹی آئی اس ٹائم مرزا کے ساتھ کھڑی ہے. اس کے علاوہ یہ مفتی طارق مسعود بھی بیچ میں آ گئے، اور کئی لوگ ایسے اس کے فیور میں بیچ میں آ رہے ہیں، جبکہ سبھی یہ جانتے ہیں کہ اس بندے کی گستاخیاں کس لیول کی ہیں. آپ دینی خدمات کریں نا، آپ اور کوئی کام کریں، لیکن مرزا کا کام سیدھا سیدھا یہی ہے کہ مرزا صرف تنقید کرتا ہے اور ایسی ہستیوں پہ انگلیاں اٹھاتا ہے، استغفر اللہ، انسان کا ایمان برباد ہو سکتا ہے. خیر آپ اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں دینا مت بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.